अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? खुशबू लगा के आपको जनाब खबर सुनाते हैं। ये कैसी खुशबू आई है। ऐसे करें, सचमुच आएगी, सचमुच आएगी। जिसको असली मोहब्बत होगी ना हमारे चैनल के साथ, हमारे साथ, उसको सचमुच आएगी। ठीक है, तो ये जनाब आपको बड़ी अच्छी खबरें सुनाते हैं। खुशबू लगा के जो हमने खबर आपको सुनानी है वो शहबाज शरीफ साहब ने आज जनाब वज़ीर आज़म ने कह दी है कि हमारे जहाज़ों की डिमांड बहुत बढ़ गई है। मैंने कल आपको सुनाया था ना कि हमारे जहाज़ इस वक्त ऐसे बिक रहे हैं जैसे बिरयानी नहीं बिकती। बिरयानी, एक प्लेट मैनू भी दो, एक प्लेट मशहूर दुकान पे, एक प्लेट मैनू भी दो, एक प्लेट मैनू भी दो। ये सारी सूरत हाल है हर जगह। पाकिस्तान माशाल्लाह माशाल्लाह, मैं कहता हूँ इधर पाकिस्तान को ये जैक लग रहा है ना, अगर ये सही जैक लग जाए पाकिस्तान तरक्की याफ्ता मुल्कों में आ जाएगा, अगर सही जैक लग जाए तो लेकिन काश के सही जैक लग जाए तो ये है मशरूत है। बड़ी डिमांड है सर जी, बड़ी डिमांड है, बड़ी डिमांड है। मैं आपको ये सही बता रहा हूँ। और अब आपको जो दूसरी खबरें हम बता रहे हैं वो ये है कि ईरान में सुकून। ये खबर सुने जरा, बड़ी मजे की है। ईरान में सुकून और अमेरिका में बेसकूनी। ईरान में पिछले 48 घंटे में कोई जुलूस नहीं निकला, कोई जलसा नहीं हुआ, कोई एहतजाज नहीं हुआ, लेकिन अमेरिका कहता है मैंने हमला करना ही करना है। हाँ जी, डाढ़ियां दा भी 27 दा होंदा है ना, डाढ़ियां दा 100 27 दा होंदा है सर। वो उसने पहले वेनेजुएला पे हमला किया है, किसी ने रुकावट बना? किधर गए यूरोप, किधर गए अक़वाम मुत्तहिदा, किधर गए चीन, रूस और ये सारे मुल्क? ना ना ना, अमली तौर पे कोई भी नहीं आता। वो जनाब मियाँ बीवी दोनों सदर सो रहे थे और उन्होंने उठा के उनको ले गए। अब लोग मजाक बन रहे हैं, देखें जी, सदर, मुल्क का सदर और मियाँ बीवी दोनों के सो रहे थे, उनको अचानक जहाज आया, उन्होंने कहा जी उठो जी। उन्होंने कहा किधर? कहता तानू अमेरिका से लेके जा रहे हैं। वो लेके चले गए, किसी ने मज़ाहमत भी नहीं की। एक बंदा कह रहा है यार साढ़े तो पाकिस्तान है माहौल ही नहीं कि कोई सदर नू ले जावे कि जनाब मैं इंज करना है तो इंज करना। साढ़े सदर की तो ऐनी औकात ही कोई नहीं। चले, ये तो ऐसे मजाक है ना, लेकिन ये है कि ईरान कहते हैं, अमेरिका कहते हैं मैंने हमला करना है। शाबाश बिलवाइयो, बागियो, निकलो बाहर। वो पिछले 48 घंटे से नहीं निकले। क्यों? कि वहां पे वो पासदाराना इनकलाब और ईरानी निकल आए हैं सड़कों पे और सही मिलियन मार्च किए हैं उन्होंने। वो तो सैकड़ों बंदे थे ना जो बागी थे, और ईरान के मिलियन मार्च निकले हर शहर में। उन्होंने कहा जी हूँ बाहर निकल के दिखाओ सही। लेकिन अमेरिका फिर भी कह रहा है मैं हमला करांगा, और ईरान ने भी कह दिया है कि जनाब अमेरिका हमला करेगा तो फिर असी डट के उहदे नाल जवाब देंगे, और कतर को भी हम जवाब देंगे। एक उसमें आ रहा है कि हम जी सऊदी अरब को भी जवाब देंगे, लेकिन सऊदी अरब ने तो इनकार किया है अमेरिका को अपने अड्डे देने से। हाँ, कतर ने अड्डे दिए हैं, कतर ने अड्डे दिए हैं। काश इस्लामी ममालिक सारे इकट्ठे हो जाते। हम तो ये कह रहे हैं कि सारे इकट्ठे हो जाते और इनको ये मौका ही ना मिलता, अमेरिका वगैरह को, इन लोगों को, कि वो इसके ऊपर हमला करने की सोचते, धमकी भी नहीं दे सकते थे। लेकिन इसके साथ साथ एक खबर आई है, बड़ी अच्छी खबर भी आई है। अच्छी खबर यह आई है कि रूस और चीन ने कहा है खबरदार अमेरिका, आप इधर आए तो सही। और रूस ने तो कहते हैं जी कि कोई तकरीबन 35 के करीब मॉडर्न तरीन जहाज SU वो ईरान के हवाले कर दिए हैं। ये वो कह रहे हैं, खबरें आ रही हैं उड़ती उड़ती। और वो भी ये भी कह रहे हैं कि जनाब यानी वो इंटरनेट भी बहाल हुआ चाहता है, वो भी हम देखते हैं। बहरहाल रूस और चीन ने किसी भी इस्लामी ममालिक से ज़्यादा ईरान की हिमायत का ऐलान किया है।
یہ کوئی بات نہیں ہے کہ کسی ملک میں مہنگائی کے خلاف جلوس نکلے تو امریکہ کہ جی میں وہاں جاتا ہوں، اور یہ ایسا وہاں کرتا رہا ہے، پہلے یہ ایسا کرتا رہا ہے وہاں پہ، جدھر مرضی آ کے منہ اٹھا کے جا کے حملہ کر دیتا ہے، اس کو روکنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ آج وینزویلا کو جناب اس نے FIR بھی کاٹ دی ہے، سارا کچھ کیا ہے، تو کیا ہوا ہے؟ یہی حال پھر ادھر ہونے لگ جاتا ہے۔ بہرحال یہ بہت بڑی جو ہے نا یہ زیادتی ہے امریکہ کی جو وہ کر رہے ہیں۔ اچھا سر جی، اب پاکستان کی خبریں۔ سر آج افریدی نے بڑی گندی تقریر کی ہے، یقین کرو بہت گندی تقریر کی ہے۔ افریدی نے پشاور میں تقریر کی ہے وکیلوں کو خطاب کرتے ہوئے، اور اس نے کہا ہے کہ جناب یہ جو ملٹری آپریشن KPK میں فوج کر رہی ہے یہ بدماشی ہے، یہ لفظ اس نے استعمال کیا ہے، بدماشی کا لفظ استعمال کیا ہے۔ یار کیا ہماری اسٹیبلشمنٹ اور ہماری فوج اتنی کمزور ہو گئی ہے کہ وہ ان لوگوں کی باتیں سن رہے ہیں اور وہ دھڑلے سے کہتے ہیں جی ہم آپریشن نہیں کرنے دیں گے، اور وہ بھی وہ لوگ کہہ رہے ہیں جو مفرور ہیں، جو ملزم ہیں، جو مجرم ہیں، وہ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ ان کو اتنی جرت رندانہ آئی کیسے؟ کاش کوئی ایکشن لینے والا ہوتا۔ اس حکومت کو، شہباز حکومت کو تو پاک فوج نے، DGI/SPR نے 2 پریس کانفرنسیں کر کے واضح کہہ دیا ہے کہ جناب اگر کسی نے گورنر راج لگانا ہے تو حکومت نے، کسی نے PTI پہ پابندی لگانی ہے تو حکومت نے، ہم تو صرف انڈیکیٹ کر رہے ہیں، آپ کو بتا رہے ہیں۔ تو سر جی یہ پھر کیوں نہیں کر دے؟ ہمیں وہ لوگ کہتے ہیں کہ سر جی تسی تو بہت زیادہ انہوں کے خلاف بھی بول جاتے ہو کئی دفعہ، شہباز دے، لیکن ان کے اوپر عمل کوئی نہیں ہوتا۔ میں نے کہا عمل تو اب ہم نہیں کر سکتے نا، عمل تو انہوں نے ہی کرنا ہے۔ بہرحال یہ اس نے بہت گندی زبان استعمال کی ہے فوج کے لیے۔ اس نے کہا ہے کہ جناب فوج یہ بدماشی کر رہی ہے۔ مجھے بتائیں سر، یہ ریاست کے خلاف ایسے بیان دینا اور پھر ریاست اور حکومت خاموش رہے تو یہ افسوس والی بات تو ہے افسوس والی بات۔ بہرحال دیر آیت درست آیت، یہ افریدی بھی اب نہیں بچے گا، یہ بھی چند دنوں کا مہمان ہے، لیکن حکومت ابھی اس مردے گھوڑے میں مکمل اس کو مردہ گھوڑا نہیں کر سکی، بلکہ الٹا اس کے اندر روح پھونکتی رہتی ہے۔ جیسے منگل والے دن کی ڈفلی اور راگ اور ڈگڈگی یہ حکومت ہی کرتی ہے نا، وہاں کٹھے کیوں ہونے دیتی ہے، ملاقاتیں کیوں نہیں کروانے دیتی؟ یہ ساری سرجی باتیں ہیں جو یہ نہیں ہونی چاہیے۔ بہرحال یہ ہو رہی ہیں، اس کا ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اپوزیشن لیڈر جی بنا دیا گیا ہے اپنا ہمارے محمود اچکزئی کو اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا ہے، اور اب وہ اپوزیشن لیڈر بلا مقابلہ ہو گئے ہیں، ان کے مقابلے پہ کوئی بھی نہیں آیا۔ اور یہ بھی دیکھیں افسوس کی بات ہے، یہ PTI کے اندر ایسی بغاوت ہونی چاہیے تھی نا کہ جناب ہم مر گئے، ہم ادھر 70 بندے MNA بیٹھے ہیں PTI کے، گوہر کو کیوں نہیں بناتے جو پارٹی کے چیئرمین بھی ہے، اس کو کیوں نہیں اپوزیشن لیڈر بناتے بھائی؟ لیکن سر جی ادھر بھی مکمل جو ہے نا وہ اسے کیا کہتے ہیں آمر بیٹھا ہے، عمران خان کے ساتھ کوئی بندہ مشاورت نہیں کر سکتا۔ وہ کہتا ہے یہ کرو، وہ کرنی پڑتی ہے، اگر کسی کو جرت ہی نہیں ہوتی وہ کہے کہ نہیں سر جی این تو نہیں نا، گوہر دے ہوندے ہی آپ جناب اس کو کریں اپوزیشن لیڈر، اس کو محمود اچکزئی کو کریں، اور سینٹ میں علی ظفر کے ہوتے ہوئے آپ جناب علامہ ناصر کو کریں، یہ نہیں نا تک بنتا۔ لیکن چل رہی ہے سر جی، ادھر بھی چل رہی ہے۔ اس لیے تو عمران خان کے ساتھ بھی لوگ نہیں نہ ہوتے، وہ بھی ایسی شرلیاں چھوڑتا رہتا ہے۔ بہرحال یہ آپ کو ہم خبر دے رہے ہیں کہ یہ والی چیزیں ہیں، اور دونوں طرف ہے آگ برابر لگی ہوئی، یہ آپ کہہ سکتے ہیں۔ اوکے سر جی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ ہاں، گروپ انشورنس کے دوست اور قانونی مشورے کے لیے منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، اور 0300472472
5752 पे राब्ता कायम करें। और अब ये देखें बुज़ुर्ग की एक वीडियो, जब मैं माल रोड पे इधर उधर कहीं सैर करने जाता हूँ तो हमारे कानूनी टीवी के जनाब बड़े फ़ैन मिलते हैं, तो मुझे भी बड़ी खुशी होती है। एक रक्शे वाला है, वो उसने रोक के मुझे कहा है कि सर जी थोड़ी टोपी तो मैं पहचान लिया है कि कानूनी टीवी जा रहे हैं। उसकी भी ज़रा ये देख लें, ये देखें। अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी बुजुर्गो, की नाम है ਤੁਹਾਡਾ? मेरा नाम अब्दुल रशीद है जी। ਅਬਦੁਲ ਰਸ਼ੀਦ। हाँ जी। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਚਾਣੇ? मैं रोज़ देखना ਤੁਹਾਡੇ ਵਲੌਗ। ਅੱਛਾ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਮਿਲੋ, ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਰੋਡ ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਜੀ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਹਾਂ। ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਦਫਾ ਮੈਂ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ। ਅੱਛਾ। ਤੇ ਨਿਆਜ਼ੀ ਅੱਡੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ। ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ ਅੱਛਾ। ਹਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹੀ ਤੁਸੀਂ करार किया उत्थे रहने। हाँ, हाँ, हाँ। ठीक है, बड़ी खुशी हुई। चलो बड़ी मेहरबानी। हाँ। इंशाल्लाह आज थोड़ी मेहरबानी, तुसी पहचाने हैं। हाँ मैं ठीक है ਤੁਹਾਡਾ? बस शुक्र है बाहर जो भी हालात है, मैंने ज्यादा टोपी से पिछाड़े ज्यादा बस शक्ल ही तो हुई है। रिक्शा चलाते हैं, रिक्शा चलाते हैं। ठीक है जी, मेहरबानी, शुक्रिया।